Ask Mufti Tariq Masood. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला सवाल है जी, थोड़ा सा हया के ख़िलाफ़ है, लेकिन ये चूँकि इसमें बहुत ज़्यादा इब्तिला है आजकल, इसलिए मैं इस मसले को बाकायदा रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। लेकुरिया के बारे में किसी ने पूछा है कि अगर किसी लड़की को बीमारी की वजह से मुसलसल लेकुरिया की शिकायत हो, पानी मुसलसल निकलता हो, तो क्या इसे हर नमाज के लिए वज़ू करना होगा? और वो पानी अगर कपड़ों पे लग जाए तो क्या कपड़े चेंज करने होंगे, क्या होगा? नीज़ अगर फजर के लिए वज़ू किया तो क्या इसी वज़ू से इशराक़ और चाश की नमाज़ पढ़ी जा सकती है? ये मसला ये है कि देखें, इससे इस पानी के निकलने से वज़ू बहरहाल टूट जाता है। ख़वातीन को जो मेंसेस के अय्याम में जो मेंसेस आते हैं ना, वो तो मेंसेस हैं, उनमें तो नमाज भी माफ़ है, रोज़ा भी माफ़ है। रोज़े की क़ज़ा करनी पड़ेगी, नमाज की क़ज़ा नहीं करनी पड़ेगी। लेकिन मेंसेस के अलावा जो किसी भी ख़ातून को जो भी पानी आता है, ब्लीडिंग हो, चाहे वो ब्लड ही क्यों ना आ रहा हो, तो शरीयत की इस्तिलाह है, इसको इस्तिहाज़ा कहा जाता है। इस्तिहाज़ा का मतलब ये कि मेंसेस के अलावा जो ब्लीडिंग हो रही है या और भी कोई भी नजासत जो निकल रही है, वो सब इस्तिहाज़ा ही के हुक्म में आती है। तो उसमें शरीयत का हुक्म ये है कि औरत पर लाजिम है कि वो अपने कपड़ों को भी पाक करे और अपने जिस्म को भी पाक करे और प्रॉपर वज़ू करके नमाज़ें पढ़े। यानी बार बार भी अगरचे उसको वज़ू करना पड़े तो उसको बार बार वज़ू करना पड़ेगा। लेकिन एक कंडीशन ऐसी होती है कि जिसमें वो औरत माज़ूरों की फ़हरिस्त में दाखिल हो जाती है। माज़ूर का मतलब ये होता है कि इतनी ज़्यादा रुतूबत जिस्म से ख़ारिज हो रही है या इतनी नजासत बार बार ख़ारिज हो रही है कि नमाज का पूरा टाइम गुज़र जाए और आपको इतना टाइम ना मिले कि आप बाकायदा वज़ू करके पाक कपड़ों में नमाज़ पढ़ सकें। मैं दोबारा इसको आसान लफ्ज़ों में बताता हूँ। यानी ज़िंदगी में कभी भी ऐसा हो जाए ना कि नमाज का पूरा टाइम आपका गुज़र गया और आप पाक कपड़ों में अपने आप को पाक करके वज़ू करके नमाज ही नहीं पढ़ पा रहे हैं। मिसाल के तौर पर हम मगरिब से इशा की नमाज का टाइम ले लेते हैं, ये बहुत थोड़ा होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, सूरज गुरूब हो रहा था 6:30 पे और इशा का वक्त दाखिल हो रहा है 7:30 पे, तो 1 घंटे का टाइम आपके पास है। एक मिसाल दे रहा हूँ मैं समझाने के लिए। अब किसी ख़ातून ने 6:30 बजे वज़ू करने के लिए मगरिब की नमाज का यानी इरादा किया और वज़ू करने के लिए वो गईं। अब उन्होंने देखा कि भाई मैं वज़ू करके मुसल्ले तक पहुँचती हूँ और मुझे ये पानी आना शुरू हो जाता है, यानी मेरे कपड़े नापाक हो जाते हैं क्योंकि इस पानी के निकलने से वज़ू टूट जाएगा। तो उन्होंने देखा कि भाई मैं जैसे ही मुसल्ले तक पहुँचती हूँ, नमाज़ पढ़ती हूँ, या तो नमाज से पहले या नमाज के दौरान, यानी सलाम फेरने से पहले पहले ही जो है वो वज़ू टूट जाता है। तो वो दोबारा वज़ू करें, फिर नमाज के लिए जाएं तो देखा फिर जो है ना इस तरह वज़ू टूट रहा है। तो 1 घंटे के दौरान उनको एक दफ़ा भी ऐसा टाइम नहीं मिला कि जिसमें प्रॉपर पाक कपड़ों के साथ वो वज़ू करके नमाज़ पढ़ें, पूरे 3 फ़र्ज़ अदा करें, इसमें सुन्नतें ना मिलाएं, 3 फ़र्ज़ अदा करें और उन 3 फ़र्ज़ में एक दफ़ा भी उनका वज़ू नहीं टूट रहा, यानी हर दफ़ा वज़ू टूट रहा है, सॉरी। तो ये इसकी अलामत है कि भाई वो नमाज का एक टाइम भी, यानी नमाज का पूरा टाइम उन पे गुज़र गया इस हाल में कि उनके लिए पाक होकर वज़ू करना पॉसिबल ही नहीं रहा है। तो शरीयत ऐसी ख़ातून को हुक्म देती है कि ये माज़ूर में दाखिल है। तो एक टाइम भी नमाज का अगर इस हालत में गुज़र गया, जैसे मगरिब का टाइम बहुत थोड़ा होता है, किसी ने तजर्बा करके देखा भाई 6:30 से लेकर 7:30 तक 1 घंटे का टाइम है नमाज का, इसमें नमाज क़ज़ा हो जाएगी। तो इस पूरे टाइम में किसी ख़ातून को ये अंदाज़ा हो गया, ये यानी अंदाज़ा लगाने के लिए याद रखें, ये ज़रूरी नहीं है कि प्रैक्टिकल करें भी वो, यानी बार बार जाएं वज़ू करें। ऐसा कर लें कि एक दफ़ा वज़ू करके पूरी नमाज़ पढ़ के देखें कि इसमें टाइम कितना लगता है। तो उस टाइम से उनको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस टाइम के अंदर अंदर दोबारा मेरा वज़ू टूट रहा है कि नहीं टूट रहा। तो अगर दोबारा उसी टाइम के अंदर वज़ू टूट रहा है तो ये इसकी अलामत होगी कि भाई आप पूरा टाइम भी पाक होके नमाज नहीं पढ़ सकती। लिहाजा ऐसी कंडीशन में आप शरीयत में माज़ूरों की फ़हरिस्त में दाखिल हो जाएंगी। तो आप पर फिर ये शरीयत ही हुक्म देती है कि जब एक दफ़ा भी ऐसा हो जाए तो अब ऐसी ख़ातून के लिए पूरे टाइम के लिए एक दफ़ा वज़ू काफ़ी है। वो एक दफ़ा वज़ू करें, उसी से फ़राइज़ भी पढ़ें, सुन्नतें भी पढ़ें, नवाफिल भी पढ़ें।
جب وہ ٹائم گزر جائے گا تو اگلی نماز کے لیے ان کو دوبارہ وضو کرنا پڑے گا، اور جس مرض میں وہ معذوری میں مبتلا ہوئی ہیں اس مرض کی وجہ سے یعنی اس لیکوریا کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ تو یہ مسئلہ ہے معذور کا۔ اب ایک دفعہ جب یہ ہو گیا نا، جیسے مغرب سے عشاء کے دوران تجربہ کر کے دیکھ لیا بھائی پورا ٹائم گزر جاتا ہے اور اتنی فرصت نہیں ملتی کہ پاک ہو کے نماز پڑھ سکیں، تو اب یہ نہیں کہ ہر نماز میں اتنا ٹائم گزرے، ایک نماز میں بھی جب اتنا ٹائم گزر چکا ہے کہ آپ پاک ہو کر وضو نہیں کر سکتے، تو اب جب ایک دفعہ ایسا ہو گیا تو اب معذوروں کی فہرست میں داخل ہو گئے۔ اب ہر نماز میں آپ نے صرف ایک ہی وضو کرنا ہے، اور اس سے فرائض، واجبات، سنت، نوافل جب تک ٹائم باقی ہے آپ وہ تمام نمازیں آپ اسی وضو سے پڑھتے رہیں، یعنی لیکوریا کی وجہ سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اور اس میں اب یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ پورا ٹائم آپ کا جو ہے یعنی اسی میں لیکوریا میں گزرے، یہ ضروری نہیں ہے، بلکہ پورے ٹائم میں ایک دفعہ بھی اگر بلیڈنگ ہو گئی یا پورے ٹائم میں ایک دفعہ بھی اگر نجاست یعنی خارج ہو گئی، وہی والی نجاست جس میں بیماری ہے، یعنی یہ نہیں کہ اگر کسی پیشاب کر لیا یا کوئی اور طرح سے اگر وضو ٹوٹ گیا پھر تو ٹوٹ جائے گا وضو، اس بیماری کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ تو پورے ٹائم میں اگر ایک دفعہ بھی ایسا ہو گیا کہ یعنی وہ عذر لاحق ہوا اور ایک دفعہ بھی ایسا ہو گیا تو یہ خاتون معذور ہی رہے گی، یعنی پہلی دفعہ میں تو یہ ضروری ہے کہ پورا ٹائم گزر جائے اور پاک نہ ہو سکیں، اگلی دفعہ میں یہ ضروری نہیں ہے کہ پورا ٹائم گزر جائے، بلکہ پورے ٹائم میں ایک دفعہ بھی اگر بلیڈنگ ہوئی تو بھی وہ معذوروں میں ہی داخل رہیں گی۔ اب معذوروں سے صحت مند لوگوں کی فہرست میں آنے کے لیے یہ ہوگا کہ پورے ٹائم میں ایک دفعہ بھی بلیڈنگ نہ ہو، یعنی آسان لفظوں میں یوں بتاتا ہوں کہ معذوروں کی فہرست میں داخل ہونے کے لیے تو شرائط مشکل ہیں، پورے ٹائم گزر جائے آپ کو وضو اور نماز آپ مکمل نہ کر سکیں پاکی کی حالت میں، کسی بھی ایک نماز کا جب پورا ٹائم گزرے گا اس طرح سے تو آپ معذوروں کی فہرست میں داخل ہو جائیں گے۔ لیکن معذوروں کی فہرست میں داخل ہونے کے بعد پھر اس فہرست میں باقی رہنے کی شرائط بہت آسان ہے، اس فہرست میں باقی رہنے کے لیے اتنا کافی ہے کہ نماز کے پورے ٹائم میں ایک دفعہ بھی وہ عذر لاحق ہو جائے جس بیماری میں آپ مبتلا ہیں، ایک دفعہ بھی ہو گیا تو اس کا مطلب ابھی بھی معذوروں میں داخل ہے۔ تو معذوروں کی فہرست سے نکلنے کے لیے اب یہ ضروری ہے کہ کسی نماز کا پورا ٹائم آپ پہ گزر جائے اور ایک دفعہ بھی عذر لاحق نہ ہو۔ مثال کے طور پر مغرب اور عشاء کی ایک گھنٹے میں آپ نے ٹرائی کر کے دیکھ لیا بھائی آپ پاک ہو کے وضو کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ معذوروں کی فہرست میں داخل ہو چکے ہیں۔ اب آپ نے دیکھا کہ عشاء کے وقت سے لے کے صبح صادق تک پورا ٹائم گزر گیا، ایک دفعہ بھی اگر لیکوریا ہوا ہے اور بلیڈنگ وغیرہ ہوئی ہے تو بھی آپ معذور ہیں، اور ایک نماز کا ٹائم ایسا آیا جیسے ظہر سے لے کے عصر تک کا ٹائم پورا ایسا ٹائم آ گیا کہ اس میں ایک دفعہ بھی بلیڈنگ نہیں ہوئی، تو اس کا مطلب آپ دوبارہ صحت مند لوگوں کی فہرست میں داخل ہو گئے ہیں، اور وہی حکام ہیں جو صحت مند لوگوں کے ہوتے ہیں۔ تو یہ جو میں نے مسئلہ بیان کیا یہ صرف لیکوریا کی مریض خواتین کا نہیں ہے، بلکہ ہر وہ شخص جو معذور ہو، چاہے مرد ہو یا عورت۔ بعض مردوں کو یہ بیماری ہوتی ہے، پیشاب کے قطرے ان کے ٹپکتے رہتے ہیں، بار بار وضو ٹوٹتا رہتا ہے۔ بعض لوگوں کو گیس کی بیماری ہوتی ہے، ہوا بہت زیادہ خارج ہوتی ہے ان کی پیٹ سے تو وہ وضو نہیں روک سکتے۔ بعض لوگوں کو کوئی زخم ہے جس میں پیپ پڑ گئی اور وہ پیپ نکل کے بہتی رہتی ہے۔ تو سب کا یہی حکم ہے کہ پورے ٹائم میں اگر ایک دفعہ بھی آپ کو ٹائم نہیں ملا پاک ہو کے وضو کرنے کا تو اب آپ معذوروں میں فہرست میں داخل ہو گئے۔ اب ہر نماز کے لیے بس ایک وضو کیا کریں، اور وہ جو عذر آپ کو لاحق ہوا ہے جیسے کوئی زخم ہے جس سے پیپ نکلتی رہتی ہے یا کوئی جو ہے پیشاب کے قطرے نکلتے رہتے ہیں کسی کو، تو اس عذر سے پھر اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا، پورے ٹائم کے لیے ایک وضو کافی ہے۔ اور ہاں کوئی نماز کا پورا ٹائم ایسے گزر گیا جس میں ایک دفعہ بھی وہ عذر لاحق نہیں ہوا تو پھر ایسا شخص یا ایسی خاتون دوبارہ صحت مند لوگوں کی فہرست میں داخل ہو جائیں گی۔ میرا خیال ہے سمجھ میں آ جانا چاہیے، اتنی تفصیل کے بعد پھر بھی نہ آئے تو یہ جو ہے پھر بھی نہ آئے تو پھر دوبارہ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ آسک مفتی طارق مسعود۔